बैक विद गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम अब बात करेंगे सिविक सेंस पे, और इससे पहले मैं आपको पोल का जो हमारा सवाल है वो रिपीट कर दूं। हमारे पोल का सवाल है कि अगर आप सड़क पे किसी को थूकता देखें या गंदगी फैलाता देखें तो क्या आप उसको उठ के मना करेंगे, हाँ या नहीं? इसका जवाब आप लोग हमें दे रहे हैं। और मुझे उन लोगों से शिकायत है जो उठ के मना नहीं करते, सिर्फ बैठ के बोलते हैं। और हम लोग के साथ जो है इस वक्त दो बहुत ही मज़े के प्रोफेसर साहब बैठे जो कह रहे हैं हमें प्रोफेसर नहीं बुलाएगा। एक्चुअली फैकल्टी हैं, डिफरेंट कॉलेजेस में फैकल्टी हैं। एक प्रोफेसर साहब जो हैं वो विजिटिंग फैकल्टी हैं, एक डॉक्टर साहब, एक प्रोफेसर साहब परमानेंट फैकल्टी हैं, पढ़ाते हैं। एंड मैं बारी बारी आपको दोनों के बारे में बताती हूँ। हमारे पास मीडिया साइंसेस के सब्जेक्ट जो है वो उसको पढ़ाते हैं PF कीट में प्रोफेसर इमरान रज़ा साहब। प्रोफेसर मोहन्तु, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट क्लास, ठीक ठाक। आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। और सर के साथ बैठे हैं, अच्छा पहले भी आ चुके हैं और लोगों ने बड़े पसंद भी किए थे, बड़ा मज़ा भी आया था इनके साथ हमें। और मैनेजमेंट एंड मार्केटिंग पढ़ाते हैं मल्टीपल यूनिवर्सिटी में विजिटिंग फैकल्टी की तरह। हाशिम जाफरी साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। थैंक यू जी। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा सर, हम लोग अभी सबसे पहले हम लोग आपसे करेंगे पोल का सवाल, ठीक है? आप पहले सर आप बताइए कि हम लोग जब किसी को इस तरह देखते हैं कि वो सड़क पे इस तरह कर रहे हैं तो क्या आप गाड़ी से निकल के या उसके बाद जाके उसको मना करते हैं? नहीं, अगर सच पूछें तो ऐसा शायद सूरत नहीं है। क्यों नहीं है? बेसिकली देखिए, प्रॉब्लम ये है कि हमारे माशरे के अंदर इनटॉलरेंस इतनी ज़्यादा डेवलप हो चुकी है कि अगर आप इस तरह की सूरत हाल के अंदर इन्वॉल्व होते हैं तो शायद आपको एक बड़ा नेगेटिव रिएक्शन सामने आता है। ये सब चीज़ें उस वक्त डेवलप होती हैं, वहाँ पे डेवलप होती हैं जहाँ पे एक प्रोसेस डेवलप हो रहा होता है। सो डेफिनेटली शायद लोग इसी वजह से शायद इस चीज़ से डरते हैं। और सिर्फ यही प्रोसेस क्या मतलब आप चाह रहे हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से फाइन लगा? नो, इट्स अ मैटर ऑफ सिविलाइजेशन, ठीक है? मतलब इंसान को सिविलाइज होने में एक पूरा तरीक़ाकार शामिल होता है, उसकी एजुकेशन, उसकी जो फैमिलीज़, वहाँ की टीचिंग्स, और वो एक मॉरल और सोशल डेवलपमेंट हो जाती है। फिर आपके अंदर एक करश पैदा हो जाता है कि आप ये कर सकें। तो ये मैं समझता हूँ कि फिर इसलिए हमारे माशरे में थोड़ी सी इनटॉलरेंस है तो लोग डरते हैं ये काम करने से, मना करने से। और लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि अगर ऑन द स्पॉट बेहतर तरीके से ये बात कही जाए बगैर गुस्से के तमीज से भाई जाके उठा लो, आपने डाल दिया, गलत बात है। इट्स पॉसिबल, इट्स पॉसिबल ना? बिल्कुल पॉसिबल, और करना भी चाहिए। हाँ, अब ये डिफिकल्ट सवाल है बिकॉज बाज़ लोग एक्चुअली थूकते भी चवन्नी की शक्ल के हैं, तो हम तो चूंकि बिजनेसमैन है इसलिए हम कहते हैं अच्छा क्या चीज़ फेंक दी, फिर उसके बाद पता चलता है यार ये तो थूक था। तो अगर वो चवन्नी की तरह थूकते तो फिर कुछ नहीं कहा जा सकता उनको। बट अगर अदरवाइज होता है तो फिर यही कर सकते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है आजकल हर आदमी जो है बहुत बड़ा रुस्तम और तुर्रम खान है, तो हम शीशे विशे चढ़ा के गालियां वालियां दे देते हैं उसको डायरेक्ट कुछ नहीं कहते। मना क्यों नहीं करते? मना इसलिए नहीं करते कि वो एक पर्शियन मिसाल है, जवाब जहला खामोशी बाशत। इसका मतलब ये कि जाहिल की बात के केस में खामोश रहो, तो जब उसको ये अंदाजा ही नहीं कि वो क्या कर रहा है। इंसान तब तक जाहिल रहेगा जब तक कोई उसे बताएगा नहीं कि ये चीज़ गलत है। तो क्या ये हमारी बीइंग एजुकेटेड हम लोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती कि हम उसको जाके समझाएं कि भाई ये आपको कैसे ख्याल हुआ है कि जो थूक रहे होते हैं वो एजुकेटेड नहीं होते? किसी न किसी लेवल पे तो वो एजुकेटेड होते हैं और उनको भी पता होता है। यस एग्जैक्टली, शऊर की बात है। मैं यही समझा जब बात हो रही है कि जिस वक्त हम शऊर की बात करते हैं तो बहुत सारे लोगों के जहन के अंदर एजुकेशन नहीं गई होती और इसलिए वो जो कुछ भी कर रहे होते हैं उसका दायमी अपना हक समझते हैं। ठीक है, तो नतीजा क्या होता है कि आपको लगता ही नहीं कि आदमी कभी पढ़ा लिखा है। हाँ। तो इस वजह से उनको समझाना जो है ना बहुत नुकसानदेह इस लिहाज से हो सकता है कि वो आपके साथ जो बदतमीजी करेंगे ना, फिर आपको कोई नहीं आपको देखने के लिए आएगा और आप यू विल बी लूजिंग अ लॉट। तो इसलिए खामोशी बेहतर होती है। मैं इसमें एक बात ऐड करना चाहूँगा कि जो प्रॉब्लम्स हैं कि हम नहीं कहते, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये कि जब हम हमारी मॉरल डेवलपमेंट की एज होती है, जो हमारी अखलाकी तरबियत हो रही होती है, तो जब हम स्कूल में जा रहे होते हैं, छोटे होते हैं 4-5 साल के, तो हमें बहुत सी चीज़ें बताई जाती हैं। मसलन हमें बताया जाता है कि भाई बड़ों का अदब एहतराम किया जाए। एक 2 साल का 3 साल के बच्चे को जब ये बताया जाए कि बड़ों का अदब व एहतराम किया जाए, तो मैं ये समझता हूँ कि उस लेवल के ऊपर ये जो मायने बड़ों, अदब, एहतराम, ये मायने उसको समझ में नहीं आएंगे। लिहाजा जो लैकिंग होती है वो इस जुमले के साथ ये ज़रूरी है कि उसको मॉडल करके दिखाया जाए कि बड़ा क्या है, एहतराम क्या है। इसी तरह अगर ये कहा जाए कि भाई गंदगी ना फैलाई जाए तो उसका एक प्रैक्टिकल मतलब मुजाहरा होना चाहिए, फिर जाके ये चीज़ें डेवलप होती चली जाएंगी। हाँ, जब जो फादर मना कर रहे हैं वो खुद ही ये कर रहे हैं, exactly. और जो माँ मना कर रही है वो खुद ही गाड़ी की शीशे खोल के फेंक रही है, तो फिर बच्चा क्या सीख रहा है? तो ये प्रॉब्लम्स हैं। तो हमें जब हमें कुछ चीज़ लर्न करवाई जाती है
تو لیکنگ جو ہوتی ہے ہمارے معاشرے کے اندر وہ اس کی پریکٹیکل ماڈلنگ نہیں ہوتی, اور جب پریکٹیکل ماڈلنگ اس بچے کے ذہن میں امبوز نہیں ہوگی, فکس نہیں ہوگی, تو وہ کیسے ایک بہتر سیوک سینس کو اپلائی کر سکے گا جب وہ ڈیولپ ہوگا آگے. مینلی بات یہی آتی ہے جس وقت بھی ہم یہ اس حوالے سے بات کرتے ہیں, ایکچولی ہمارے اس وقت معاشرے کے اندر چونکہ تربیت نہیں ہے اس لیے لوگ یہ نہیں چاہتے کہ ان کو کوئی چیز بتائی جائے. یہاں تک کہ ایون اگر آپ نماز کے حوالے سے بھی کسی کو کہتے ہیں نا کہ یار یوں نہیں یوں کر لو, یہ صحیح نہیں تم نے کیا, تو وہ سمجھے گا کہ آپ نے اس کے دین میں دخل کر دیا, اور وہ آپ کو کہے گا کہ آپ کون ہوتے ہیں فتویٰ دینے والے. بالکل. تو واٹ ٹو سے آف کہ آپ یہ ایک بات اس کو تھوکنے والی بات کہیں, وہ تھوکنا کیا, وہ تو بہت سارے کام اپنے پیدائشی حق سمجھتا ہے جو وہ سڑک پہ کر رہا ہوتا ہے. تو ایسے آدمی کو سمجھانا جو ہے از 99 کا گھاٹا. دیکھیں ہم تو بزنس کے لوگ ہیں اس لیے بزنس کی ٹرمز میں ہی بات کرتے ہیں کہ بھائی if I am going to invest my time on the person, how is he going to react to it and what will be the outcome of it. اگر آپ نے 10 لوگوں کو سمجھایا تو شاید 2 لوگ آپ کی بات سمجھ جائیں. اگین دیکھیے اس میں دیر از اے ٹائم ویلیو فار منی. آپ اس طرح سے پکڑ کے لوگوں کو سمجھائے, اور یہ جو ساری چیز ہے یہ تو میسز کو ایجوکیٹ کرنے اور اویئر کرنے کی بات ہے, اور اس میں گورنمنٹ اینڈ سوشل آرگنائزیشنز کا رول ہے. بجائے اس کے کہ ہم بیٹھ کے دسترخوان لگاتے رہیں اور لوگوں کو کھانا کھلاتے رہیں, اور ایک عادت ہم ان کو ڈال دیں کہ جی اس جگہ سے کھانا ملتا ہے. آپ یہ این جی اوز یہ کام بھی کر سکتی ہیں. این جی اوز بہت سارے ایسے سیکٹرز میں ہیں جس کے اندر جو ہے کوئی فردر فائدہ نہیں ہو رہا, لائک پورٹی ایلیویشن کے اندر یہ کام کرے. بٹ اگین آپ دیکھیں پاکستان میں 40% آف دا پاپولیشن از بلو پورٹی لیول. دے کین ورک آن دیز ٹائپ آف تھنگس. میں آپ کو یہ فرینکلی بتاؤں کہ لائک ایک دفعہ روٹری کے بہاف پہ میں نے یہاں پہ شیری جناح میں ایک گرلز اسکول ہے, آگے ذرا سا جا کے اسی روڈ کے اوپر آگے جا کے ایک اسکول ہے, وہاں پہ جا کے اسکول وغیرہ سارا ٹھیک کرایا, سارا کچھ کرایا. وہاں پہ اسی طرح سے بچے تھوک رہے تھے, سارا کچھ کر رہے تھے, اور ان کو سمجھائی ساری باتیں, بٹ there was no follow up. After I gave the project handed over to the people, it was never followed it up, resulting میرے خیال ہے کہ وہ سب کچھ چیزیں ختم ہو گئی جو ہم نے وہاں کیا ہوگا. yes this is what happens. بالکل. لیکن تبدیلی جب بھی آتی ہے کہ جب آپ کسی چیز کے انداز بیاں کو بدل دیتے ہیں, کسی کا کہنے کا انداز بیاں کہ بھائی یہ تھوکو نہیں, وہ بڑا امپورٹنٹ کاؤنٹ کرتا ہے. کسی شاعر نے بڑے خوبصورت کہا ہے کہ انداز بیاں بات بدل دیتا ہے, ورنہ دنیا میں کوئی بات نہیں. مطلب آپ ایٹیٹیوڈ چینج کرنے کا وقت ہے, مطلب کیپ آپ کو مسلسل تگدو کرنی پڑے گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ڈیفینیٹلی پاکستان کے اندر 65 ایئرز ہوئے ہیں, 65-64, تو اس کے اندر امپورٹنٹ چیز ہے کہ تبدیلی اور معاشرتی تبدیلی اور اخلاقی تبدیلی کوئی چٹکی بجا کے نہیں آتی. ٹھیک ہے, قومیں تبدیل ہوئی ہیں ہزاروں سالوں کے اندر, تو لہٰذا وی ہیو ٹو بی ہوپ فل کہ ہمیں کچھ ایسے ایجوکیشنل پروگرامس, سیمینار اور پریکٹیکل پروگرامس جو کہ مطلب ہم کہہ سکتے ہیں کہ معاشرے کے اندر موجود ہوں, وہ جب اگر ہم کرائیں گے اور اویئرنیس پیدا کریں گے تو پھر شاید تبدیلی کے امکانات یقیناً آ سکتے ہیں اور سیوک سینس پیدا ہو سکتا ہے. اور سیوک سینس کا میں جو سمجھتا ہوں بنیادی تعلق جو ہے وہ صرف جو آپ نے جو بات کہی تھوکنا اور گاڑی ایسے غلط پارک کر دینا, یہ تو معمولی چیزیں ہیں. سیوک سینس کا سب سے بڑا جو تعلق ہے وہ اس بات سے ہے کہ کیا آپ کے اندر ٹالرنس موجود ہے. کیونکہ بنیادی طور پہ ٹالرنس ہی ہے نا یہ, ٹھیک ہے. ان ٹالرنس جب بڑھ جاتی ہے اور تو پھر معاشرے کے اندر کیوس پیدا ہو جاتا ہے. صحیح. اچھا سر, ہمارے پاس ایک پیکیج ہے جو ہم نے سیوک سینس پہ بنایا ہے. پہلے چل کے وہ پیکیج دیکھتے ہیں اور پھر اس کے اوپر فردر بات کرتے ہیں. تو چل کے دیکھتے ہیں پیکیج. صفائی نصف ایمان ہے کہ قول ہم سب نے لاتعداد مرتبہ سنا اور پڑھا تو ضرور ہوگا, مگر اس پر عمل کرنے والے ہمیں کم ہی ملتے ہیں. ہمارا ملک انگنت نعمتوں سے آراستہ ہے, جن میں سے ایک اس کی خوبصورتی ہے, مگر ہم اس کی خوبصورتی کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے. ہم اس نظام کو تہس نہس کرنے پر مامور ہیں. جہاں اللہ نے ہمیں اپنی نعمتوں سے نوازا ہے, خوبصورت آسمان اور سمندر بنائے ہیں, اسے ہم جانے انجانے میں نقصان پہنچا رہے ہیں اور اپنی آنکھیں اس کبوتر کی طرح بند کر لیتے ہیں کہ جیسے اگلی دفعہ آنکھ کھلی تو سب ٹھیک ہوگا. مگر ایسا نہیں, ہو وہی رہا ہے جو ہم کر رہے ہیں. وال چاکنگ, سستے اشتہار, سیاسی اور مذہبی قول سے بھرمار دیواریں اور پان کی پیکوں سے رنگین زینے اور گلیارے ہم جیسے شہریوں ہی کی بدولت آج ہمارے بیچ ہیں. یہ آپ اور مجھ جیسی عوام ہی کے اوپر ہے کہ کس طرح اپنی سرزمین کو گندگی سے بچایا جا سکتا ہے. نہ صرف کوڑے کرکٹ سے جان چھڑائی جائے بلکہ اس کو ری سائیکل کیا جائے, یا پھر
तवानाई बनाने के लिए भी करामत बनाया जा सकता है, जिससे हमारे मुल्क में बेहतरी आ सकती है और हम दुनिया के कामयाब मुल्कों में शुमार हो सकते हैं। सोचिए और गौर कीजिए, क्या आप इस पाक ज़मीन को अपनी थोड़ी सी तवज्जो से पाक साफ नहीं रख सकते? कर सकते हैं। चंद बातों की अगर पाबंदी की जाए तो एक पाक साफ माशरा कोई ख्वाब नहीं। आइए हम हाथों में हाथ डालकर इस बात का अहद करें कि अल्लाह ताला के अता करदा इस पाक वतन को गंदगी से पाक और साफ रखे। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर होगा। आमीन। चीयर्स। इससे पहले कि हम सिविक सेंस पे और बात करें, छोटे से ब्रेक का वक्त है। ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे और डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे। स्टे ट्यून्ड।